मसीह यीशु के बाबरकत नाम में आप सब बहन भाइयों की सलामती हो। जितने सारे बहन भाई दाइम यहोवा चैनल को देखने वाले, खुदा सबको बरकत दे। आए हम खुदा के कलाम के लिए अपने आप को तैयार करेंगे और अपनी आंखों को बंद करेंगे। कदूस कदूस से बरबर के खालिक और मालिक, ए जिंदा आसमानी बाप, तेरा शुक्र अदा करता हूँ। तू जो अजीम है, तू कादर मुतलिक है। आसमान तेरा तख्त और ज़मीन तेरे पाँव की चौकी है। खुदावंदा तेरा वादा है कि यहाँ 2 या 3 मेरे नाम पर इकट्ठा होंगे, वहाँ पर मैं मौजूद हूँ। खुदावंदा तेरी मौजूदगी के लिए शुक्रगुजारी करता हूँ। तू अपने लोगों से प्यार करता है, मोहब्बत करता है। जब तुझे पुकारते हैं तो तू मौजूद होता है। इस बात के लिए शुक्रगुजारी करता हूँ। और खुदावंदा आज इतने सारे बहन भाई खुदावंदा तेरे कलाम को सुने तो खुदावंदा बरकत पाएँ और कसरत से पाएँ। आज का कलाम तब्दीली का बायस बने, बरकत का बायस बने। ऐ पाक रूह, तू बड़ी मदद करना। मसीह यीशु के नाम से मांग लेते हैं, आमीन। आए मेरे अजीज़ों, हम खुदा के कलाम में से जो हमारा नमान है, टॉपिक है खुदा की मोहब्बत। तो मेरे अजीज़ों, मेरे साथ हवाला देख सकते हैं। पहला कुरिन्थियों उसका 13 बाब और उसकी 13 आयत को पढ़ते हैं। खुदा के कलाम में लिखा है, गरज, ईमान, उम्मीद, मोहब्बत ये तीनें दायमी हैं, मगर अफजल इनमें मोहब्बत है। कलाम का पढ़ा और सुना जाना अब सब के लिए बायस बरकत हो। तो मेरे अजीज़ों, ईमान, उम्मीद, हमारा ईमान किस पर होना चाहिए? यीशु मसीह पर होना चाहिए। उम्मीद किस पर होनी चाहिए? यीशु मसीह पर होनी चाहिए। कि हमारी उम्मीद होनी चाहिए कि यीशु मसीह जब आएगा तो अपनी कलीसिया को, अपने लोगों को साथ लेकर जाएगा और उसे हर एक आँख देखेगी। तो मेरे अजीज़ों, उम्मीद हमें इस चीज़ पर लगानी चाहिए कि यीशु मसीह आएगा। हालेलुया। और मोहब्बत, और खुदा के कलाम में लिखा है, यूहन्ना के इंजील उसका 3 बाब उसकी 16 आयत में लिखा है कि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि अपना इकलौता बेटा बख्श दिया कि जो कोई भी उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की ज़िंदगी पाए। तो मेरे अजीज़ों, खुदा हमारा हमेशा की ज़िंदगी देना हमें चाहता है। तो मेरे अजीज़ों, ये जो हमने आयत पढ़ी है, गरज, ईमान, उम्मीद, मोहब्बत ये तीनों दायमी हैं, मगर अफजल इनमें मोहब्बत है। तो मेरे अजीज़ों, अफजल जो है वो मोहब्बत है। तो खुदा जो है वो खुद मोहब्बत है। तो मेरे अजीज़ों, हम एक और हवाला निकालेंगे, मत्ती के इंजील उसका 5 बाब और उसकी 43 आयत से हम पढ़ेंगे। खुदा के कलाम में लिखा है कि तुम सुन चुके हो कि कहा गया था कि अपने पड़ोसी से मोहब्बत रख और अपने दुश्मन से अदावत। लेकिन मैं तुमसे ये कहता हूँ कि अपने दुश्मनों से मोहब्बत रख और अपने सताने वालों के लिए दुआ कर, ताकि तुम अपने बाप के जो आसमान पर है बेटा ठहरो, क्योंकि वो अपने सूरज को बदों और नेकों दोनों पर चमकाता है और रास्तबाजों और नारास्तों दोनों पर मींह बरसाता है। क्योंकि अगर तुम अपने मोहब्बत रखने वालों ही से मोहब्बत रखो तो तुम्हारे लिए क्या अजर, क्या वसूल लेने वाले भी ऐसा नहीं करते? और अगर तुम फ़कत अपने भाइयों ही को सलाम करो तो क्या ज़्यादा करते हो? क्या गैर कौमों के लोग भी ऐसा नहीं करते? बस चाहे कि तुम कामिल हो जैसा तुम्हारा आसमानी बाप कामिल है। कलाम का पढ़ा और सुना जाना आप सबके लिए बायस बरकत हो। तो मेरे अजीज़ों, जैसे कि हमने 43 आयत में पढ़ा है 5 बाब, तो लिखा कि तुम सुन चुके हो कि कहा गया था कि अपने पड़ोसी से मोहब्बत रख, अपने दुश्मनों से अदावत। तो मेरे अजीज़ों, ये जो शरीयत है ये पुराने अहदनामे की है, ये मूसा की शरीयत है। लेकिन जब यीशु मसीह जो कहता है हमने उस पर अमल करना है। लिखा है 44 आयत में, लेकिन मैं तुमसे ये कहता हूँ कि अपने दुश्मनों से मोहब्बत रख और अपने सताने वालों के लिए दुआ करो। तो मेरे अजीज़ों, हमने अपने दुश्मनों के लिए भी दुआ करनी है, अपने सताने वालों के लिए भी दुआ करनी है। तो मेरे अजीज़ों, जैसे कि लिखा है, ताकि तुम अपने बाप के जो आसमान पर है बेटा ठहरो। तो मेरे अजीज़ों,
ہم جب ایک دوسرے سے محبت رکھیں گے تو تب ہی خدا کے بیٹے اور بیٹیاں ٹھہریں گے۔ ہاللیلویا۔ تو لکھا ہے کیونکہ وہ اپنے سورج کو بدوں اور نیکوں دونوں پر چمکاتا ہے اور راست بازوں اور ناراستوں دونوں پر میغ برساتا ہے۔ میرے عزیزو، خدا سب کے ساتھ پیار کرتا ہے۔ خدا سب کے ساتھ پیار کرتا ہے، لیکن انسان کے گناہوں سے پیار نہیں کرتا۔ تو لکھا ہے کہ نہ راستوں پر اور راست باز دونوں پر اپنا میغ برساتا ہے، رحمت کا میغ برساتا ہے۔ اور جب اس کی 46 آیت کو پڑھتے ہیں تو لکھا ہے کیونکہ اگر تم اپنے محبت رکھنے والوں ہی سے محبت رکھو تو تمہارے لیے کیا اجر، کیا ایسے مصول لینے والے بھی ایسا نہیں کرتے؟ تو میرے عزیزو، اس میں یہ نہیں ہے کہ جو ہم سے کوئی بات نہیں کرتا، کوئی ہمیں محلے میں پڑوسی جو ہے وہ ہم کو نہیں بلاتا، تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ ہم اس کے ساتھ محبت نہ رکھیں۔ ان کے لیے دعا کریں۔ جو آپ کے ساتھ صحیح نہیں رہتے، نہیں بول چال رکھتے، تو ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ان کے لیے دعا کرنی چاہیے۔ آمین۔ تو پھر آگے خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ ایسے مصول لینے والے بھی نہیں کرتے، جو گنہگار شخص ہے وہ بھی ایسا نہیں کرتے، لیکن ہم تو پھر خدا کے بیٹیوں اور بیٹے ہیں، اس کے خون خریدے ہوئے لوگ ہیں، اس کی محبت سے بھرے ہوئے لوگ ہیں۔ تو میرے عزیزو، پھر آگے لکھا ہے کہ اگر تم فقط اپنے بھائیوں ہی کو سلام کرو تو کیا زیادہ کرتے؟ کیا غیر قوموں کے لوگ بھی ایسا نہیں کرتے؟ لیکن میرے عزیزو، اگر ہم کسی محفل میں جاتے ہیں یا کسی کے گھر میں جاتے ہیں تو ہمیں چاہیے کہ ہمیں سب کے ساتھ ہاتھ ملانا چاہیے اور سب کو سلام کرنا چاہیے۔ آمین۔ تو یہ ہے بائبل مقدس ہمیں یہ مسیح تعلیم دیتا ہے کہ سب کے ساتھ پیار محبت رکھو اور میل جول رکھو اور سلام کرو۔ تو جب اس کی 48 آیت پڑھتے ہیں تو لکھا ہے کہ پس چاہے کہ تم کامل ہو جیسا تمہارا آسمانی باپ کامل ہے۔ میرے عزیزو، خدا ہمیں کامل بنانا چاہتا ہے۔ خدا ہم سے محبت کرتا ہے، خدا ہماری لاگت نہیں چاہتا، لیکن پولس رسول یہ فرماتا ہے کہ جس نے محبت پر عمل کیا، سب کے ساتھ محبت کی، رکھی محبت، اس نے پوری شریعت پر عمل کر لیا۔ تو میرے عزیزو، جب جیسے کہ کرنتھیوں کے خط میں ہم نے پولس رسول نے کہا کہ غرض ایمان، امید، محبت، ان تین دائمی ہیں، لیکن ان میں سب سے افضل جو ہے محبت ہے۔ تو میرے عزیزو، خدا محبت ہے، اور یسوع مسیح نے یہ فرمایا کہ اپنے سارے دل، اپنی ساری جان اور اپنی ساری عقل سے خداوند سے محبت رکھ۔ تو ہمیں بھی خدا کے ساتھ محبت رکھنی چاہیے جس طرح خدا نے ہمارے ساتھ محبت رکھی ہے۔ آمین۔ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا کہ جو کوئی بھی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ تو میرے عزیزو، جب ہم محبت نہیں رکھتے، ایک دوسرے کے ساتھ نہیں محبت رکھتے، اپنے گھر میں نہیں رکھتے، اپنے محلوں والوں کے ساتھ نہیں رکھتے، اپنے خدا کے ساتھ محبت نہیں رکھتے، تو پھر کیا ہے؟ ہمیں ابلیس جو ہے وہ گھیر لیتا ہے، ہماری سوچوں کو گھیر لیتا ہے، پھر ہمارے اندر لڑائی جھگڑا پیدا کر دیتا ہے۔ ٹھیک ہے، لیکن یاد رکھیں کہ اگر جس میں محبت نہیں ہے، اگر چاہے وہ روزے رکھ لے، دعا کر لے، کلام کو سنانا شروع کر دے، چاہے وہ جتنا مرضی راست بار ٹھہر جائے، لیکن اگر اس کے اندر محبت نہیں ہے تو کچھ بھی نہیں ہے۔ میرے عزیزو، جیسے کہ یہاں پر پہلا گرنتھی اس کا 13 باب میں پڑھتے ہیں تو لکھا ہے کہ اگر میں آدمی اور فرشتوں کی زبانیں بولوں اور محبت نہ رکھوں تو میں ٹھنٹھناتا پیتل اور چھنچھناتی چھاچھ ہوں، اور اگر مجھے نبوت ملے اور سب بھیتوں اور کل علم کی واقفیت ہو اور میرا ایمان یہاں تک کامل ہو کہ پہاڑوں کو ہٹا دوں اور محبت نہ رکھوں تو میں کچھ بھی نہیں۔ میرے عزیزو، محبت ہی سب کچھ ہے۔ خدا جو ہے ہمارا محبت ہے، خدا ہمارا محبت ہے، اور لکھا ہے کہ اور اگر اپنے سارا مال غریبوں کو کھلا دوں یا اپنا بدل جلنے کو دے دوں اور محبت نہ رکھوں تو مجھے کچھ بھی فائدہ نہیں۔ میرے عزیزو، جیسے کہ 10 حکموں میں ایک حکم آتا ہے کہ بے فائدہ خدا کا
नाम नहीं लेना। अगर जब हम मोहब्बत पर अमल करेंगे, मोहब्बत रखेंगे, तो उसका हमें फ़ायदा होगा। अगर खुदा के कलाम पर अमल नहीं करते, मोहब्बत नहीं किसी के साथ रखते, तो वह बेफ़ायदा होगा। मेरे अज़ीज़ों, जितनी चाहे खिरायत बांट लो, गरीबों को खिला दो, जितनी मर्ज़ी अपने बदन की कुर्बानियाँ दे दो, लेकिन हम किसी के साथ मोहब्बत नहीं रखते, तो हम फेल हैं, हर चीज़ में फेल है। हालेलुया। तो आज के कलाम के वसीला से खुदा आप लोगों को बरकत दे। आज हम अपनी आंखों को बंद करेंगे। कदूस कदूस है परवर के खालिक और मालिक, ज़िंदा आसमानी बाप, जो तूने मुझे कलाम दिया, तो खुदा बंदा मैंने इन बहन भाइयों तक तेरा कलाम पहुँचा दिया। तो आज के कलाम के वसीला से बड़ी बरकत देना, मसीह यीशु के नाम से मांग लेते हैं, आमीन।